अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लम। शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। हम सब का मालिक खालिक अकबर है, जो हमारे दिलों के राज जानता है, सबको अच्छे तरीके से पहचानता है। माँ बाप ही बच्चों को पहचान जाते हैं, वो तो पैदा करने वाला है, बनाने वाला है। हम सब को चाहिए कि हम सब अल्लाह के बन जाएं। अल्लाह हम सब का बना हुआ है। ये रमज़ान शरीफ का महीना है। इस महीने में अल्लाह हमारी थोड़ी नेकियों को बड़ी नेकियों में तब्दील करता है। और रमज़ान की माना है जलाना। रमज़ान की माना है जलाना। जैसे हम रद्दी को, कचरे को जलाते हैं, इस तरीके से अल्लाह हमारे 11 महीनों के गुनाहों को जलाता है। रमज़ान की माना है जलाना, और 11 महीने के गुनाह अल्लाह पाक जला लेता है। अगर कोई 30 रोज़े रमज़ान के रखता है तो रब्बुल आलमीन उनके गुनाहों को जला देता है। हमें चाहिए कि हम सब मिलके रोज़े रखें। जो नहीं रखता है उसे भी बोलें कि वो भी हमारा मुसलमान भाई है, कि उस पे भी अल्लाह राज़ी हो जाए, अल्लाह मेहरबान हो जाए। क्यों भी कि जो ये वक्त है, हम रोज़ा रखेंगे भी गुज़र जाएगा, नहीं रखेंगे भी गुज़र जाएगा। ईद किसकी होती है? ईद रोज़ेदारों की होती है, बेरोज़ा की ईद नहीं होती है ना। अब ईद किसकी होती है? रोज़ेदारों की होती है। जो रोज़े रखते हैं ईद उन्हीं की होती है, जो रोज़े नहीं रखते हैं उनकी ईद नहीं होती, उनके लिए ऐसे ही दिन होता है। तो मेरे कहने का यही मकसद है कि हम सब मिलके रोज़े रखें, रब की बारगाह में थोड़ी भूख काटेंगे, अल्लाह हम पे राज़ी हो जाएगा। वो किसी का भी एहसान नहीं उठाता है। रेत के ज़रे जितना भी अल्लाह किसी का एहसान नहीं उठाता। हमें सबको चाहिए कि हम सब मिलके अल्लाह के फ़राइज़ अदा करें और रब की बारगाह में रोएं, गिड़गिड़ाएं कि या अल्लाह हमें ईमान पे हमारा ख़ात्मा हो। और हम सब मिलके एक दूसरे को बताएं कि 5 टाइम नमाज, ये रमज़ान के रोज़े, सुबह शाम अल्लाह का ज़िक्र पढ़ें। सुबह शाम अल्लाह का ज़िक्र पढ़ें। सुबह में सारा दिन आ गया, रात में सारी रात आ गई, शाम में सारी रात आ गई, किसी टाइम भी हम ज़िक्र पढ़ेंगे तो अल्लाह की बारगाह हर वक्त खुली हुई है। सिर्फ अल्लाह कहता है मुझे पुकार के तो देखो, मुझे बुलावा तो करके देखो। एक बुलाने पे रब्बुल आलमीन 70 मरतबा जी से जवाब देता है। लोग अल्लाह को नहीं बुलाते, इसको बुलाते हैं, अल्लाह को कम लोग बुलाते हैं। हम सब के लिए दुआ करते हैं कि अल्लाह सबकी जो है रोज़े कबूल करे, और जो नहीं है रोज़ेदार वो ये मेरा प्रोग्राम सुन के, मेरा मैसेज सुन के वो भी रोज़ेदार बन जाएं। क्योंकि हम यहाँ पे आए ही अल्लाह की इबादत के लिए हैं। बाकी रोज़ रिज़्क़ का ज़ामिन कौन है? अल्लाह। जिसका ज़िम्मा अल्लाह उठाए, जिसका ज़िम्मा अल्लाह उठाए, हम उसके लिए क्यों परेशान हो? जो हम पे ज़िम्मा रब ने डाला है, नमाज का, कुरान का, ज़िक्र का, और जो है रमज़ान के रोज़ों का। और अगर अल्लाह कहता है कि आपके पास रकम है, पैसे हैं, तो फिर हज फ़र्ज़ है, अगर पैसे नहीं हैं तो वो भी फ़र्ज़ नहीं है। और मैं सबको दुआ करता हूँ कि अल्लाह सबको हज उम्रा नसीब करे, सबको ताकत दे। और मेरी ये दुआएं आपके साथ हैं। आप सब मिल के मुझे दुआ करो, मैं आप सबको दुआ करता हूँ। और वो जो बीमार था उसके लिए भी दुआ करते हैं कि अल्लाह उसे ज़िंदगी दे। क्योंकि इंसान की ज़िंदगी बचाना, एक इंसान की ज़िंदगी बचाना पूरी इंसानियत को बचाना है। एक इंसान का कत्ल करना पूरी इंसानियत का कत्ल करना है। जितना हो सके हम एक दूसरे को बचाने की कोशिश करें, एक दूसरे को के काम आने की कोशिश करें। मुझे यकीन है रब्बुल आलमीन पे अल्लाह सबके दुख मिटाएगा, सुख नसीब करेगा। एक बड़ा मर्ज है जिसको बोलते हैं कैंसर। क्या बोलते हैं? कैंसर।
کینسر کا علاج پوری دنیا میں نہیں ہے، کوئی ایسی ٹیبلٹ نہیں ہے جو کینسر کی بیماری کو ختم کرے، کوئی ایسی انجیکشن نہیں ہے جو کینسر کی بیماری کو ختم کرے، اس جراثیم کو ختم کرے۔ ایک ڈاکٹر تھا لنڈن کا، اس نے بولا کہ اس کا علاج میں ڈھونڈوں گا، وہ 30 سال کا تھا، اس نے کینسر کا علاج ڈھونڈنے کا کیا 30 سال لگ گئے اس کو کینسر کا علاج ڈھونڈنے میں، 30 سال لگ گئے تھے۔ کتنے سال؟ 3 سال، 30 سال تو کتنے کا بن گیا وہ؟ 60 سال کا بوڑھا ہو گیا، اس نے علاج ڈھونڈ کے نکالا، اس کو لوگوں نے، بڑے بڑے لوگوں نے نوبل انعام دیے، اس کو جو ہے بڑے بڑے انعام دیے، واہ واہ ہو گئی۔ اس نے کیا علاج ڈھونڈا کینسر کا؟ اس نے یہ علاج ڈھونڈا کینسر کا کہ ہر ایک کے جسم میں کینسر ہے لیکن کم مقدار میں ہے، جس میں وہ بیماری میں شمار نہیں ہوتا ہے۔ جس طرح ہر ایک جسم میں بخار ہوتا ہے 65 60 65، ہر ایک میں ہوتا ہے 95 90 95 ہر ایک میں ہوتا ہے، اور اس کے علاوہ جب 101 بن جاتا ہے، 104 بن جاتا ہے تو پھر وہ بیماری میں شمار ہو جاتا ہے، پھر تکلیف دہ ہوتا ہے۔ تو ہر ایک جسم میں جو ہے وہ ہیپاٹائٹس بھی ہے، اور جو ہے ہر ایک جسم میں کینسر بھی ہے۔ تو پھر اس نے یہ کہا ہے کہ کوئی بھی بندہ ہر سال 28 دن صبح سے لے کے رات تک اپنے آپ کو بھوک اور پیاس دے گا، تو جو کینسر کے جراثیم میں ہمارے جسم میں، جب بندے کو بھوک لگتی ہے، بھوک کے جراثیم ہوتے ہیں نا بھائی، جس کو بھوک لگتی ہے تو اندر کھینچاؤ کرتے ہیں نا، کھاؤ کھاؤ کھاؤ، اس کو کھانا دیتے ہیں، پھر بھوک مٹ جاتی ہے۔ تو پھر کیا کرتے ہیں یہ بھوک کے جراثیم کیا کرتے ہیں؟ یہ ہمارے جسم میں ڈھونڈ کے کینسر کے جراثیموں کو کھا لیتے ہیں۔ تو اس کو بہت بڑے نوبل انعام ملے، اس نے 30 سال اس کو ڈھونڈنے میں لگائے۔ تو ایک مسلمان نے کہا کہ یہ کون سی بڑی بات ہے، اللہ نے ہمیں 1450 سال پہلے 1450 سال ہمیں رب نے پہلے قرآن پاک میں بول دیا ہے کہ جو رمضان کے روزے 12 مہینے میں جو 1 مہینہ رمضان کے روزے رکھے گا، میں رب اس کو موذی مرضوں سے پاک رکھوں گا۔ تو کینسر بھی ایک موذی مرض ہے۔ تو اس نے بولا ایسے کیسے ہو سکتا ہے؟ میں نے 30 سال جدوجہد کی ہے اس بیماری کو ڈھونڈنے کی، اور کیسے وہ مسلمانوں کی کتاب میں لکھا ہوا ہے قرآن پاک میں۔ تو اس نے بولا کہ آؤ تو دکھاؤں۔ اس مسلمان بھائی نے اس کو دکھایا، تو اسی ٹائم اس نے جو ہے کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو گیا۔ اس نے بولا کہ یہ قرآن سچا، یہ اللہ سچا، مسلمانوں کا قرآن سچا۔ آج سے میں اس قرآن کو اپنا گائیڈ لائن بناتا ہوں، اپنا جو ہے رہبری بناتا ہوں، اور میں اللہ پہ ایمان لاتا ہوں۔ اور اس نے جو ہے کلمہ بھر کے مسلمان ہو گیا کہ 1450 سال پہلے رب نے بتا دیا ہے کہ جو بھی رمضان کے روزے رکھے گا اس کو موذی مرض نہیں ہوں گے۔ تو یہ جو رمضان کے روزے بندہ رکھتا ہے نا، مکمل رکھتا ہے گا نا، اللہ کرے گا مرتے دم تک اس کو کینسر کی بیماری نہیں ہوگی۔ سبحان اللہ۔ پتہ نہیں لوگ کیوں جو ہے وہ اللہ کی باتوں میں نہیں آتے ہیں۔ میں یہ سب سے یہی کہتا ہوں کہ خدا کے واسطے میرے رب کا کہنا مانو۔ بھلا ماں باپ کسی بچوں کا دشمن ہو سکتا ہے؟ کبھی بھی نہیں ہو سکتا۔ بچے ماں باپ کے دشمن ہوتے ہیں، جب شادی ہو جاتی ہے تو مکر جاتے ہیں، پھر بولتے ہیں تو ہم تو تمہارے میں سے پھنس گئے ہیں، مرتے کیوں نہیں ہو؟ لیکن ماں باپ کبھی بھی ایسا نہیں بولتا ہے، وہ تو نصاور ہو جاتا ہے۔ تو اللہ نے تو ہمیں پیدا کیا ہے، وہ ہمارا کیسے ہو سکتا ہے؟ اس جیسا سجن اور کوئی نہیں ہو سکتا۔ تو میں آپ سب کو یہی گزارش کرتا ہوں کہ آپ سب بھی وہ جو ہے اللہ کے پروگرام پہ چلیں۔ اللہ کے پروگرام میں فائدہ ہی فائدہ ہے، اللہ کے فردوں میں فائدہ ہی فائدہ ہے، اللہ کے کہنے میں فائدہ ہے۔ میری یہ میسیج کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچاؤ کہ ایسا ثواب سمجھ کے کہ یہ جو ہے لوگ رمضان کے روزے رکھیں، اللہ کے فرائض بھی ادا ہو جائیں گے، اور کینسر جیسی بیماری سے وہ پاک ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔